बेंगलुरु के टिन फैक्ट्री इलाके विजनापुरा में हिलाल इंग्लिश हाई स्कूल के तहत सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तकरीरी मुकाबले का खूबसूरत व खुशनुमा मंजर। 9 हाई स्कूलों के 18 तलबा व तालिबात ने अपनी तकरीरी सलाहियतों का किया मुजाहिरा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैरों की नज़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू जिंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, बेटियों से, इन 3 मौज़ूओं पर मुख्तलिफ हाई स्कूलों के तलबा व तालिबात ने पुरमग़ज़ पुरअसर तकरीरें पेश की। जी हाँ दोस्तों, हिलाल इंग्लिश हाई स्कूल में काफ़ी दिलचस्प तकरीरी मुकाबला देखने को मिला। शहर बेंगलुरु की एक मशहूर शख्सियत अब्दुस्सलाम फैज़ की याद में रूलिंग शील्ड, सर्टिफिकेट, मेडल और इनामात तकसीम करते हुए ये यादगार प्रोग्राम मुनक़द किया गया। मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, दुश्मन ये देख कर हैरान हो गए। रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम, रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम, पत्थर भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ये थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर बैठ जाया करते थे। ज़मीन पर बैठने में आपको कोई शर्मिंदगी महसूस नहीं किया करते। हर साल की तरह इस बार भी हिलाल हाई स्कूल के तहत जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासिबत से 6 नवंबर 2023 बरोज़ पीर मुख्तलिफ हाई स्कूलों के दरमियान तकरीरी मुकाबला मुनक़द हुआ। मौलाना सैयद रफ़ीक रिज़वी, मौलाना मोहम्मद हुमायूं रिज़वी और मौलाना मोहम्मद नोमान बतौर जज इस प्रोग्राम में शामिल थे। बीटीएम लेआउट की मस्जिद उस्मान बिन अफ़्फ़ान के खतीब व इमाम मौलाना मोहम्मद सलमान अस-सऊदी, बीईटी तालीमी इदारे के सेक्रेटरी सैयद सैफुल्लाह, मरहूम बी अब्दुस्सलाम फैज़ के फर्जंदान अब्दुल हलीम जमील, अब्दुस्समद खालिद, एचएएल से वाबस्ता मोहम्मद तहरान, समाजी कारकुन नियामतुल्लाह उर्फ सुहेल और दीगर अहबाब इस मौके पर मौजूद थे। हिलाल पीयू कॉलेज और हाई स्कूल की प्रिंसिपल नूर सलमा तस्नीम, दीनियात की टीचर गजाला हशमत और हिलाल हाई स्कूल के दीगर टीचरों की निगरानी में ये प्रोग्राम मुनक़द हुआ। 18 तलबा व तालिबात में हुए तकरीरी मुकाबले में पहला मकाम विजडम इंटरनेशनल हाई स्कूल बीटीएम लेआउट के तालिब इल्म मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक, दूसरा मकाम बीईटी सूफिया हाई स्कूल की तालिबा राबिया ताज और तीसरा मकाम विजडम हाई स्कूल के तालिब इल्म मोहम्मद सलीम को हासिल हुआ और चौथा तरगीबी इनाम बीईटी सूफिया हाई स्कूल के नाम रहा। इस तकरीरी मुकाबले में सबसे ज़्यादा नंबरात की बुनियाद पर विजडम इंटरनेशनल हाई स्कूल बीटीएम लेआउट ने अब्दुस्सलाम फैज़ मेमोरियल रूलिंग शील्ड का खिताब जीता। मुकाबले में हिस्सा लेने वाले तमाम तलबा व तालिबात को सर्टिफिकेट और मेडल से नवाजा गया। इस मौके पर मौलाना मोहम्मद सलमान अस-सऊदी ने कलीदी खुतबा पेश किया। मौलाना मोहम्मद नोमान की सलाम व दुआ के साथ ये जलसा इख्तिताम पजीर हुआ। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही
हकीकत से गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर आए और अपना इनाम हासिल करें। One more. Thank you, sir. इनाम सुवर्ण हासिल करने वाले तालिबे मोहम्मद सलीम इंटरनेशनल स्कूल मैं नेमतुल्लाह साहब उन्हें साथ गुजारिश करता हूँ कि Okay, sir, look here, sir. मोहम्मद सलीम इंटरनेशनल स्कूल Okay, sir, look here, sir. राबिया खान from DD Sukia High School इनाम दो One more. अजीजी अबू मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक विजडम इंटरनेशनल स्कूल Okay, look here, sir. आला नंबर हासिल किए हैं इन दोनों स्कूल के तलबा इसमें लेकिन विजडम इंटरनेशनल स्कूल के मिजुल्ला निशाना जो है 151 है तो ये विजडम इंटरनेशनल स्कूल को ही दी जाएगी विजडम इंटरनेशनल स्कूल के मोहम्मद सलीम और मोहम्मद Okay, sir. Okay, sir, look here. One more, sir. बहुत सारी खिदमत तो अल्हम्दुलिल्लाह चल रही हैं, लेकिन ये जो खिदमत है सीरत तय्यबा का, ये बच्चों के अंदर अभी से बचपन ही से सीरत तय्यबा उनकी ज़िंदगी में आए और बच्चे सीरत का मुताला करें। जब कोई बात बोलते हैं तो बच्चे उसे समझने की कोशिश भी करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर कोई एक बच्ची तकरीर के लिए आए, अब वो बच्ची अपनी तकरीर कर रही है तो बाद में उसे समझने की भी कोशिश करेगी। ये बहुत अच्छी पहल है जनाब अब्दुल सलाम फैज़ साहब मरहूम रहमतुल्लाहि अलैह की जानिब से। ये उनके लिए ईसाले सवाब भी है। ये जो जलसे और ये जो तकरीरी मुकाबले सीरत के उन्वान पर हो रहे हैं, इंशाअल्लाह इससे बड़ा फ़ायदा भी होगा, बच्चे उस पर अमल करेंगे और सीरत को अपनाने की कोशिश करेंगे। आपका नाम और मोहम्मद सलमान सऊदी, मैं मस्जिद उस्मान बिन अफ़्फ़ान BTM लेआउट में इमामत और खिताबत के अंजाम फ़राइज़ दे रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं अल हिलाल स्कूल, जहाँ पर बच्चों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के उन्वान पर माशाल्लाह बहुत शानदार जानदार अल्हम्दुलिल्लाह कंपटीशन पेश किया, जिसमें माशाल्लाह सारे बच्चे काबिल मुबारकबाद हैं। हमारी विजडम इंटरनेशनल स्कूल BTM लेआउट के 2 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह इस कंपटीशन में इनाम हासिल किए, पहला इनाम और तीसरा इनाम। हम उनके असातिज़ा को भी मुबारकबाद पेश करते हैं और हमारी जानिब से हमारे डायरेक्टर जनाब मोहम्मद एजाज शरीफ साहब जो हम सब के सरपरस्त थे, उनका भी हम लोग शुक्र अदा करते हैं और उनको मुबारकबाद पेश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी बात यह है कि यहाँ के जो इंतज़ाम कर रहे हैं मुंतज़िमीन हैं जो इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ किए, माशाल्लाह उनका भी हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ के ऑर्गेनाइज़र्स जो माशाल्लाह बहुत ही मुनज़्ज़म तरीक़े से अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ किए। अल्लाह जज़ाए खैर अता फ़रमाए, अल्लाह इस इदारे को कामयाब फ़रमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे विजडम इंटरनेशनल स्कूल BTM लेआउट और हमारे पूरे ब्रांचेस में इस बात की फ़िक्र की जाती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अखलाक हैं, जो जहाँ पर जो कंपटीशन पेश किया गया, उनके अखलाक हम ये बच्चों की ज़िंदगी के अंदर प्रैक्टिकली कैसे आ जाए, इसकी अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश हम लोग करते भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इसकी मुस्तकिल ट्रेनिंग भी दी जाती है। दुनियावी तालीम के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह इसकी भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्कूलों के अंदर इसकी ट्रेनिंग दी जाती है और इस पर बच्चों के ऊपर मेहनत भी होती है। विजडम इंटरनेशनल स्कूल BTM लेआउट और हमारे डायरेक्टर जनाब मोहम्मद एजाज शरीफ साहब की तरफ से हमारा ये पैगाम है सारे इस्लामिक स्कूल्स में कि वो अपने अपने स्कूलों के अंदर ऐसे प्रोग्रामों का एहतमाम करे, ऐसे प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज कर बच्चों को इस पर उभारे कि वो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़िंदगी के अंदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक को अपनी ज़िंदगी के अंदर लेकर आए। और ये काम उलमा इकराम जो हमारे शहर के उलमा इकराम हैं, उनकी सरपरस्ती में ये काम को करे। जैसा अल्हम्दुलिल्लाह काबिल मुबारकबाद है
ہمارے الہلال ہائی اسکول جنہوں نے اس پروگرام کو اس طریقے سے آرگنائز کیا. الحمدللہ ایسا پروگرام سب اسکولوں میں ہونا چاہیے. شکریہ. آپ کا نام اور ذمہ داری؟ محمد حذیفہ. الحمدللہ ہمارا یہ پروگرام جو ہے ہر سال کی طرح ان سال آج 6 نومبر کو جس کا انعقاد ہوا, اور الحمدللہ اس پروگرام میں 18 بچوں نے حصہ لیا, یعنی کہ 9 اسکول کے بچے آئے, اور الحمدللہ تمام بچوں نے اپنی اپنی حیثیت کے مطابق پورا حق ادا کر کے تقریری مقابلہ کا حق ادا کیا پوری دلجوئی کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ان تمام بچوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. الحمدللہ یہ اس مجلس کا انعقاد جو ہے ہر سال ہوتا ہے اور بہت ہی اہتمام کے ساتھ ہوتا ہے. ہم تمام ہی عاشق رسول ہیں, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات کا مقام و مرتبہ عطا کیا ہے, اور ہم تمام امت محمدیہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنی میں اس مجلس کے صدقے میں دنیا و آخرت میں کامیابی اور سرخروئی عطا فرمائے. اور الحمدللہ آج کا پروگرام بہت ہی کامیاب رہا. اس پررونق مجلس میں جو ہے انعامات, سرٹیفکیٹس اور میڈلز سے نوازے گئے. تو پہلا انعام اور شیلڈ پر قبضہ وزڈم انٹرنیشنل اسکول BTM لے آؤٹ کا رہا. شیلڈ ان کو گئی ہے. پہلا انعام وزڈم انٹرنیشنل اسکول, دوسرا انعام BT صوفیہ ہائی اسکول, تیسرا انعام بھی وزڈم کو, ترغیبی انعام BT صوفیہ ہائی اسکول کی بچی رابعہ کو ملا. تو الحمدللہ بہت ہی کامیاب رہا, اور کثیر تعداد میں اساتذہ, طلبہ و طالبات اور جو ہے والدین سبھی شریک رہے. اللہ کے فضل و کرم سے پروگرام اختتام تک پہنچا. اللہ کی ذات سے امید کرتی ہوں اللہ تعالیٰ اس مجلس سے ہمیں بھرپور مستفیض فرمائیں گے. کیا موضوعات دیے گئے تھے تقریر؟ جی, تقریری مقابلہ کے لیے 3 موضوع دیے گئے تھے. 3 موضوعات میں پہلا موضوع آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیروں کی نظر میں, دوسرا موضوع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی, تیسرا موضوع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بیٹیوں سے. اس 3 عنوان پر بچے تیار ہو کے آنا تھا, اور اس پر ان لوگوں نے بحث کی, اور بحث بہت ہی قابل ستائش رہا. میرا نام غزالہ حشمت ہے, میں دینیات سبجیکٹ کی معلمہ ہوں. الحمدللہ BT میں پہلے دینیات معلمہ تھی, اور اب ہلال میں ہوں. الحمدللہ 8 سال سے یہ خدمت اللہ تعالیٰ لے رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری خدمت کو قبول فرمائے اور مزید خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس پرنور محفل میں بیٹھنے اور سننے کا نایاب موقع عطا فرمایا ہے. تو اس ہر سال کی طرح اس سال بھی یہ جلسہ بہت ہی پرنور اور کامیاب رہا. اس جلسے کی تیاری لگ بھگ 15 دنوں سے چل رہی تھی. الحمدللہ آج یہ جلسہ کامل تکمیل پر پہنچ پایا ہے. ہم اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس سال کی طرح انشاءاللہ آئندہ آنے والے سالوں میں بھی ہم اور زور و شور کے ساتھ جشن میلاد النبی ہمارے اس ادارے میں خوشی بخوشی مناتے رہیں اور لوگوں کو یہاں پر مدعو اور دعوت دیتے رہیں. آپ کا نام اور ذمہ داری؟ میرا نام محمدی ہے. میں یہاں 12 سال سے خدمت انجام دے رہی ہوں. جن کی غربت کو دیکھ کر ابوبکر کو صدیق بنا دیا, عمر کو فاروق, عثمان کو ولی, علی کو شیر خدا بنا دیتی ہے. جس کی نسبت فاطمہ کو خاتون جنت, حسین کو سید الشہداء کا درجہ عطا کرتی ہے, خالد بن ولید کو سیف اللہ کا رتبہ عطا کرتی ہے. میں اس رحمت للعالمین کے شان میں کیا بولوں؟ مقام محمود جس کے انتظار میں ہے, شفاعت کبریٰ جس کے انتظار میں ہے, وہ طائف کے میدانوں
आल मोहम्मद के सलाम। अब मैं इसके बाद सबसे पहले आवाज देती हूँ सरफराज को कि दुआएं अपनी तकरीर पेश करें। सरफराज खान। मैं आपकी जमात का तालिब इल्म हूँ। आज की इस मुबारक मजलिस में मेरी मोहब्बत बेटियों से नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बास कबाइल में सानियों को इस कदर बासत देने को रुसवाई समझा जाता कि बेटी को जिंदा जरूर कर दिया जाता। रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर तारीकी को नूर में बदलने के लिए तलाबी तालीम दी और खुद अमल करके इस मिसाल पेश फरमाई। सदर आली और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स के यहाँ 3 बेटियां हो या 3 बहन हो या 2 हो या 1 हो, जिसने भी उनके साथ अच्छा सलूक करे, एहसान का मामला करे और उनकी शादी कर दे तो उनके लिए जन्नत वाजिब है। हत्ता कि एक लौंडी की भी अच्छी तालीम और तरबियत पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी। लाखों दुरूद व सलाम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हाज़रीन, हम मुसलमान हैं और कामिल मुसलमान की शान होती है कि वो अपने ख्वाहिशात का नहीं बल्कि अहकाम इलाही का पाबंद हो, इस्लाम के उसूल और कानून का पाबंद हो, हर हाल में अपने रब की रज़ा पर राज़ी हो। क्योंकि फरमाना खुदावंदी है या अय्युहल्लज़ीना आमनू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालो तुम इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। हाज़रीन, इस्लाम ने बेटी को बड़ी अज़मत बख्शी है, उनका वक़ार बुलंद किया है। ऐसे कई शान हैं बेटी के। बेटी बाप अल्लाह की रहमत, बाप की आंखों की ठंडक, घर की रौनक और माँ के सुकून का जरिया, अपने किफायत करने वालों के लिए जन्नत का आड़, क़यामत तक के लिए अल्लाह की मदद हासिल करने का सबब। सामईन, आप जरा देर के कानों से सुनिए बेटी की मोहब्बत जन्नत की ज़मानत। हाज़रीन, आप इस बात से बखूबी वाकिफ है कि आप प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियाँ थीं। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हा और हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। तारीख़ का मुताला करें तो मालूम होगा जब हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा कुफ़ार रसूल के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल भर आता है और फरमाते हैं कि अफ़ज़ल बनात तुसीबत फ़िया, ये मेरी बेटी में इस एतबार से फजीलत रखने वाली है कि मेरे तरफ हिजरत करने में इतनी मुसीबत उठाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी प्यारी नवासी उमामा से भी बहुत मोहब्बत थी। वो जो नमाज पढ़ते हुए बेटी को उठाने का वाक़या आपने सुना होगा, ये वाक़या बहुत मशहूर है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा आपकी तरफ तशरीफ ले जाती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते और आप रज़ियल्लाहु अन्हा की पेशानी में बोसा देते। बाप बेटी का प्यार मिसाली था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की तरफ तशरीफ ले जाते तो आप रज़ियल्लाहु अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ थाम कर उन्हें बोसा देते और अपने साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस वजह से आज माशरे में बुराइयां जलालत की बुनियाद पर सरेआम किया जा रहा है, आज भी यहाँ तक कि इस उम्र को एहसास तक नहीं हो रहा, आज भी बेटों को जिंदा दरगोश किया जा रहा है। सामईन, आपने दरिया कल्बी का वाक़या नहीं सुना जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेटी को जिंदा दरगोश का वाक़या सुनाता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर रो रहे थे जाते तो क्या गुजरती होगी। अल्लाह से दुआ है कि हम तमाम उम्मत मोहम्मदिया को सीधे रास्ते बेटी से ज़माने भर में बड़ी शान बेटी से। जरूरी नहीं कि बेटों से नाम हो, जरूरी नहीं कि बेटों से नाम हो, क्योंकि मेरे नबी का खानदान चला बेटी से। अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मुख्तार कबीर है
میں 8ویں جماعت کی طالب علم ہوں. میری تقریر کا عنوان ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خیروں کی نظر ہے. لاکھوں درود و سلام اس آقا پر لاکھوں جس نے توڑ دیے. لاکھوں درود و سلام اس آقا پر لاکھوں جس نے توڑ دیے. لوگوں کو دیا پیغام سکوں دل لاکھوں جس نے جوڑ دیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق اللہ العظیم. سامعین و ناظرین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تمام عالم اسلام کے لیے نمونہ قابل تقلید اور باعث رحمت ہے اور قیامت تک انسانوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے. اور دنیا کا کوئی بھی فرد آسانی رہنمائی حاصل کر سکتا ہے. جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ مذہب اسلام میں ایک دوسرے کا ادب و احترام کرنے کا درس دیتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق حسنہ کا ثبوت بے شمار پڑھنے اور سننے کو ملیں گے. معزز سامعین کرام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن سلوک کی چند مثالیں واقعات کے ذریعے پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا تھے. بڑے بہادر آدمی تھے. اسلام کے لیے کافروں سے خوب لڑے. ان کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بلا لڑ پڑتے. کافروں کے بڑے بڑے سردار ان کے ہاتھوں مارے گئے. احد کی لڑائی میں وحشی نے چھپ کر آپ کو شہید کر دیا. حضرت حمزہ کے مرنے کا غم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عمر بھر رہا. پھر جب موقع فتح ہو گیا تو وحشی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور معافی مانگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف کر دیا. ابو سفیان کی بیوی ہندا نے حضرت حمزہ کا سینہ چیر کر غصے میں کلیجہ چبا ڈالا اور ناک کان کاٹ کر ہار بنا دیا. لیکن جب ہندا نے آ کر معافی مانگی تو اسے بھی معاف کر دیا. حباب بن اسود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کٹر دشمن تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا مکہ سے مدینے کو ہجرت کرنے لگی تو حباب دوڑا ان کو اونٹ پر سے گرا دیا. حضرت زینب کو اتنی چوٹ آئی کہ وہ زندہ رہ سکی. لیکن جب حباب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر معافی مانگی تو اسے بھی معاف کر دیا گیا. ایسے ہی آپ ایک دن ایک درخت کے نیچے سو رہے تھے. ایک کافر آیا. اس نے آپ کو سنتا دیکھا اور جھٹ تلوار کھینچی کہ آپ کو قتل کر دے. پھر جب آپ کی آنکھیں کھل گئی تو کافر نے آپ سے پوچھا، بتاؤ اب تم کو میرے ہاتھوں سے کون بچا سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب سن کر کافر اس درجے میں آ گیا کہ تلوار چھوٹ کر اس کے ہاتھوں سے گر پڑی. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھائی اور فرمایا، بتاؤ اب تم کو میرے ہاتھوں سے کون بچا سکتا ہے؟ تو کافر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشابہت کرنے لگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی معاف کر دیا. سامعین، پیارے رحمت للعالمین کی معافی کا ارتقا دیکھیے. آپ کس قدر رحم و کرم کرنے والے تھے، کس قدر درگزر کے مالک تھے. آج ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر سالوں کی ایک دوسرے سے سالوں کی دشمنی بول لیتے ہیں، لڑتے جھگڑتے ہیں. کوئی کسی کو معاف کرنے پر تیار نہیں ہوتا. حاضرین، جب ہم امت رسول ہیں تو ہمارے اوپر فرض ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور احکام کی تصدیق کرنا ہمارا فرض ہے اور ایک دوسرے کو معاف کرنے والے کریں، آپس میں اتفاق و اتحاد پیدا کریں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کریمانہ کو اپنائیں. جنہوں نے اسی مکہ میں مسلمانوں کا جینا دوبھر کیا تھا، پورا یقین تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام کو معاف فرمایا. یہ زمین نہ ہوتی، فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجم نہ ہوتا. یہ زمین نہ ہوتی، فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجم نہ ہوتا. یہ محفل کن فقا نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا. اس شعر کے ساتھ میں دعوت دینا چاہتی ہوں محمد ریحان حزیر کو کہ وہ آئے اپنی تقریر پیش کریں.
सदर जलसा मेहमान खुसूसी और मेरे प्यारे साथी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद रेहान हुज़ैफ है। आज मैं हमारा आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैरों के साथ क्या नजर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे उम्मत मुस्लिमा के लिए नमूना बनके चले गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सारे उम्मत के लिए दुआएं कुर्बानी दी है, अपने जान की बाजी लगा के ईमान को बचाया और गैरों भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं दरख्वास्त करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहम व करम की दुआएं मांग के ईमान लाते। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने तो एक वाक़या सुनाई थी कि एक बूढ़ी औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर थोड़ा करती थी। आपने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माफ कर दे। अगर उसी जगह हम होते तो हम क्या करते? हम क्या खामोश बैठते? नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो दुआएं दी। अहद का मैदान था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सारे उम्मत मुस्लिमान खड़े हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उम्मत मुस्लिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर उनके जुबान काट देते थे। जिसके मुंह पे अल्लाह वहद का नारा था उनके गले काटते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंगर मुबारक को जख्म पड़ गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए गैरों मेरे मत ईमान लाओ मगर ईमान ना लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी दी, मदद की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंसानियत की वजह से आज हम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब से सरे मुबारक से खून गिरने लगा तो अहद के पहाड़ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम करके बैठ गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर गैरों ने दे दिया कि इनके ऊपर पत्थर डाल दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खून के प्यासे हो गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब पत्थर गिरने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ए पत्थर, अगर तुझे अल्लाह ने भेजा है तो मेरे ऊपर आ, अगर गैरों ने भेजा तो वहीं रुक जा। और आज पत्थर वहीं रुक गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो जिंदगी बेमिसाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हदीस में फरमाया, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। आज हम मुसलमान दारी कहाँ कर रहे हैं? आज हम तो सिर्फ मुसलमान धोखा दे रहे हैं। आज हम सिर्फ मुसलमान हैं, काम के मुसलमान हैं, नाम के कुछ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तो बेमिसाल है। चाहे वो जानदार हो चाहे वो बेजान हो, सारे वो मिसाल बनके चले गए थे। मेरे प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुश्किल थे रास्ते आसान हो गए, दुश्मन ये देखकर हैरान हो गए। रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम, रखा मेरे नबी ने दुनिया में जब कदम, पत्थर भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में वो तमाम पहलू मौजूद थे। मसलन तिजारत, बहादुरी, शराफत, सच्चाई और मजलूमों और कमजोरों से हमदर्दी, ये सब खूबियां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में थे। और ऐसे ही वो अपनी चारों बेटियों से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। और इनकी सबसे लाडली और छोटी बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, जब वो घर में दाखिल होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते और जल्दी जल्दी जाकर हाथ देकर घूसा लेते और कहते, ऐ फातिमा, तुम मेरे जिगर का टुकड़ा हो। और उनसे कहा कि तुम जन्नत के औरतों की सरदार होगी। और मेरे नवासे हज़रत हसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो जन्नतों के मर्दों के सरदार होंगे और हम चारों जन्नत में जरूर मिलेंगे। और फरमाया
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ہی اپنی ازواج مطہرات پر بھی بے انتہا شفقت فرماتے تھے، بے انتہا شفقت فرماتے تھے اور ان کی کوتاہیوں پر سرزنش بھی فرماتے تھے اور ایسا انداز اختیار کرتے تھے کہ مخاطب بات بھی سمجھ لے اور ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مسلمان اپنی بیوی کے حق میں جتنا رحمدل اور مہذب ہوگا اتنا وہ اپنے ایمان میں کامل ہوگا۔ اور فرمایا بیٹیوں کی ترجیح ضرور کی ہدایت میں ان الفاظ میں فرمائیں، اگر تم کچھ اپنے بیٹوں بچوں میں تقسیم کرنے کے لیے لاؤ تو پہلے بیٹیوں سے شروع کرو، کیونکہ بیٹیاں بیٹوں کے مقابلے میں والدین سے زیادہ محبت کرتی ہیں۔ اور اس طرح وہ اپنی تیسری بیٹی ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرتے تھے اور ان کی اچھی ہدایت فرماتے تھے۔ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنی بہنوں اور اپنے والدین کی طرح ایمان قبول کیا۔ کائنات میں کوئی حصہ ایسا نہیں ہے جہاں حسن انسانیت کی روشنی جھلک رہی ہو۔ لوگوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا آپ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں کچھ خبر دیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرمانے لگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دماغ میں اپنی سادگی رکھتے، اگر اپنے لباس میں کہیں بھی پھٹن پیدا ہو جاتی تو حضور صلی اللہ
चलकर वो चांदी सी मट्टी नजर में बसा दे मुझे चाहता है। وإذا كانوا من
फरमाया अपनी तकरीर पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सैयद रफ़ है और मैं 10वीं में पढ़ती हूँ। मेरी तकरीर का उन्वान है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों से मोहब्बत। अम्मा बाद आज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटियों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थी, फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और रुक़ैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अज़ीम इंसान थे। वो अपनी बेटियों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों से मोहब्बत के वाक़ियात में कुछ भी बातें हैं जो हमें सीखनी चाहिए। नंबर 1 है तालीम का एहतमाम। हुज़ूर की बेटियां इल्म और तालीम का एहतमाम करती थी। उन्होंने कुरान करीम हदीस और तालीम हासिल की और दूसरों को तालीम देने का काम किया। नंबर 2 पर है खिदमत। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां हमेशा खिदमत करने में मसरूफ रहती थी और गरीबों और मुहताजों की मदद करती थी। नंबर 3 पर है मोहब्बत और एहतराम। हुज़ूर की बेटियां अपने वालिद से मोहब्बत और एहतराम से रहती थी और अपनी मोहब्बत को दूसरों को भी सिखाने का काम करती थी। नंबर 4 पर है अखलाकी उसूल। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी अपने वालिद के अखलाकी उसूलों पर अमल करती थी और वो फर्ज शराफत और मिसाली की तरजमी थी। हुज़ूर नाज़रीन को फरमाइए, जिस घर में बेटी पैदा होती है उस घर में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम आता है और हमें इससे ये समझना चाहिए कि बेटी अल्लाह की रहमत होती है और वो वालिदैन नसीब वाले होती हैं जिस घर में बेटी पैदा होती है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सब बेटियों में से सबसे अजीज बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थी। वो मुझसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे। एक छोटा वाक़या है जो पेश करना चाहूंगी। फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की जब शादी हो गई तो मौला अली को किराए का घर मिला था, वो थोड़ी दूर पर था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन रहने लगे। तो एक शख्स ने पूछा, या रसूलल्लाह, आप इतने बेचैन क्यों रहते हो? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी बेटी फातिमा मुझसे दूर हो गई है और मैं इसलिए बेचैन रहता हूँ। काश वो मेरे घर के पास कोई मकान ले और मेरे पास आ जाए। तो फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का मकान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के पास कर दिया गया। तब भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान ना था। उन्होंने उस घर में एक खिड़की बना दी ताकि वो जब भी अपने बेटी की आ जाए उस खिड़की में से देखे। और जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का वक्त आया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी के सामने कुछ कहने लगे और वो सुनकर फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रोने लगी और सब लोगों ने पूछने लगे कि क्या कहा। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर दूसरी दफा जब बातें कहने लगे तो फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खुश हो गई। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दा फरमा लिया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवी थी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उन्होंने पूछा, ऐ शहज़ादी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके कान में क्या कहा? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है, जब पहली दफा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कान में कहा कि मैं अब इस दुनिया से जा रहा हूँ और उन सबसे दूर हो जाऊंगा, तो मैं रोने लगी। और दूसरी दफा जब फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के कान में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि तुम मत करो बेटी, यानी मैं अगर पहले बैठे सबसे पहले कोई शख्स अगर मुझसे मिलेगा तो वो तुम होगी। तो ये सुनकर मैं खुश होने लगी थी। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी बेटी की दूरी इतनी भी बर्दाश्त नहीं थी। घर में मौजूदगी के वक्त आप अज़वाज-ए-मुतहहरात के साथ बहुत कुछ
है। पहले के जमाने में बेटियां पैदा होती तो जितना काट दिया जाता था, उनके ऊपर बहुत सितम किया जाता था। अब के जमाने में कुछ हद तक ये सब कम हुआ है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों को एक अलग दर्जा दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद बेटियों की इज्जत होना जरूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी बेटियों को सिखाना है। अल्लाह ताला अपनी बेटियां देता है जिससे वो खुश होता है। हमें बेटियों की इज्जत करनी चाहिए और उन्हें पढ़ा लिखा कर कॉलेज चलाना चाहिए, तभी बेटियां हमारा नाम रोशन करेंगी। उन्होंने बहुत जुल्म सितम उठाया हुआ था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको बहुत खतरा था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु को ये हुक्म दिया कि वो मदीने आ जाए। तो आप रज़ियल्लाहु अपने शौहर के साथ ऊँट पर गए। रास्ते में काफिरों ने उनका रास्ता रोक लिया। उस वक्त आप घबरा रहे थे, लेकिन वो काफिरों ने नेज़े से आपको गिरा दिया था, जिसकी वजह से आप वापस साबित हो गया था। इसकी वजह से गुस्से में आ गए और उन्होंने भी सबके लिए हथियार उठा दिए। इस तरह कोशिश में नामुमकिन हो गई। मेरा मुंह और सरकारे मदीना की सलामती, मेरा मुंह और सरकारे मदीना की सलामती, मुझे मालूम है अपने साथों की तंग दामानी। मोहतरम सामीन किराम, अजीज साथियों, आज की नूरानी लिखत और टूटी हुई लफ्जों में जिस महफिल आज़म कमरे कायनात सरवर मुर्तज़ा रहमत लिल आलमीन इमाम मुर्सलीन का जिक्र पैदा होगा, उसका नाम नबी इस्मे गिरामी अहमद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इनके वालिद बुजुर्ग का नाम अब्दुल्ला और दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था। माँ का नाम आमिना और दादी का फातिमा, मीर नानी का नाम बर्रा और दादा का नाम अबू तालिब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के सबसे शरीफ खानदान कबीला कुरैश के बनु हाशिम से ताल्लुक रखते थे, इसलिए आपको हाशिमी भी कहा जाता है। बिरादरान इस्लाम, इस दुनिया में एक वक्त वो भी गुजरा था जब पूरे आलम पर जुल्म और दलील और सौदा की नींद पर मुबारक करने की खुदा और तारीफ छाई हुई थी। पूरी दुनिया जोरों से लूटमार की आवाज का गूंजती थी। पूरी दुनिया बेअमनी की और बदअमनी में डूबी हुई थी। एक खुदा को छोड़कर हजारों खुदाओं की पूजा की जाती थी। ऐसे नाजुक हालात और बिगड़ी हुई कौमें
मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। अर्शे आज़म पे जिसकी बड़ी शान है, रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है। मेरी उल्फत मदीने से रूही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। फिर मुझे मौत का कोई खतरा नहीं, मौत क्या जिंदगी में परवाह नहीं, मौत क्या जिंदगी में परवाह नहीं। काश सरकार एक बार कह दे मुझे, काश सरकार एक बार कह दे मुझे, आ तेरा जीना मरना मदीने में है, आ तेरा जीना मरना मदीने में है। में तकदीर से बनाते रसूल के लिए वक्त की देर तमाम से लगावत की है, तोड़कर सिलसिले रस्मे सियासत का उसूल एक वक्त नामे मोहम्मद से मोहब्बत की है। मुहतरम सामईन किराम, कुरान करीम की नस्ब और दलालत ने ये बात वाज़ेह कर दी है कि पैगंबर अलैहिस्सलाम की एक ही बेटी नहीं बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां एक से ज्यादा है, और पैगंबर अलैहिस्सलाम की बेशुमार अहादीसें हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 4 साहिबजादे हैं। 4 साहिबजादियों में से एक साहिबजादी हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा है, एक साहिबजादी हजरत रुक़ैया रज़ियल्लाहु अन्हा है, एक साहिबजादी हजरत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हा है, और एक साहिबजादी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा है। ये पैगंबर अलैहिस्सलाम के 4 साहिबजादे हैं। ये रसूलुल्लाह का खानदान है। पैगंबर अलैहिस्सलाम के जिगर के टुकड़े वो शायद जिगर वो शायद पैगंबर हैं। इनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी मोहब्बत की बड़ा प्यार है। मेरे मोहतरम दोस्तों, नबी की बेटियां अज़मत वालियां हैं, नबी की बेटियां रफ़अत वालियां हैं, नबी की बेटियां कमालात वालियां हैं, नबी की बेटियां रात को जागने वालियां हैं, नबी की बेटियां चक्की पीसने वालियां हैं, नबी की बेटियां सारी रात मुसल्ले पे रोने वालियां हैं, नबी की बेटियां तहज्जुद गुज़ार हैं, नबी की बेटियां पैगंबर की अज़मत के आईनादार हैं, नबी की बेटियां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और पैगंबर की आबूजारी का नमूना है। नबी की बेटियां रहमत वाली, अज़मत वाली, बदलती वाली, नबी की कोई बेटी ऐसी नहीं थी जिसके दामन में कोई दाग हो। पूरी कायनात के हर मुसलमान का अक़ीदा है कि ज़ैनब भी बेमिसाल, रुक़ैया भी बेमिसाल, उम्मे कुलसूम भी बेमिसाल और फातिमा भी बेमिसाल। मेरे मोहतरम दोस्तों, आफ्ताबे हिदायत शुरू होने से पहले बेटी की पैदाइश की खबर सुनकर घर में शोक की कैसे पैदा हो जाती थी। बाज़ कबीले में इस सालिहा को इस कदर मायूस और जिल्लतुल-रुस्वाई समझा जाता था कि बच्ची को जिंदा दरगोर कर दिया जाता। रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तारीखी को दूध में बदलने के लिए इनकलाबी तालीम दी और खुद अमल करके मिसाल पेश करवाई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी 3 बेटियां या 3 बहनें हो या 2 बेटियां या और 2 बहनें हो, वे उन्हें अदब सिखाए और उनके साथ अच्छा सलूक करें और उनकी शादी करा दे तो उनके लिए जन्नत है। अल्लाह ताला हम लोगों को बेटियों से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।
इस्लाम को पहुंचा। अल्लाह तबारक ताला हम तमाम को जितनी बातें हम लोगों ने सुनी है उस पर अमल करने की اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو، نصیب کیسا بھی ہو، وسیلہ محمد کا دے کے خدا سے جو بھی مانگے ضرور ملتا ہے. ابھی خطبے میں جو سورت میں نے تلاوت کی ہے، والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بیان فرمایا ہے. یوں تو سیرت لکھنے والے صدیوں سے لکھتے آ رہے ہیں، بولنے والے بولتے آ رہے ہیں، لیکن کوئی آپ کی سیرت کا حق ادا نہیں کر سکتا. یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا حضرت سویر السماء. اللہ کے نبی علیہ السلام کی سیرت کا کوئی حق ادا نہیں کر سکتا. مختصر سی بات یہ ہے کہ خدا کے بعد درجہ آپ ہی کا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام جب مکہ المکرمہ میں تھے، وحی کا سلسلہ چند دنوں کے لیے منقطع ہو گیا. وحی کا سلسلہ رک گیا. کفار اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آتے تھے، صحابہ کے پاس جاتے تھے اور کہتے تھے کہ بھائی نیا حکم قرآن کا کیا نازل ہوا ہے، نئی بات کیا نازل ہوئی ہے. چند دنوں سے کفار پوچھتے رہے اور پتہ نہیں چلا کہ اب تک وہی نازل نہیں ہوئی ہے. کئی دن گزر چکے ہیں تو کفار کو ایک موقع مل گیا نبی علیہ السلام کو دعوت دینے کا کہ قد ودعک رب، کہتے تھے کہ اے نبی آپ کے رب نے آپ کو چھوڑ دیا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کو یہ کہا بڑا ہی برا لگا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے دعا کی، اللہ لوگ مجھے ساحر کہنے لگے، میں نے برداشت کر لیا. لوگ مجھے کاہن کہنے لگے، میں نے برداشت کر لیا. لوگ مجھے مجنون کہنے لگے، میں نے برداشت کر لیا. لیکن آج لوگ کہا دیتے ہیں کہ میرا رب مجھے چھوڑ دیا ہے، میں یہ کہنا برداشت نہیں کر سکتا. اللہ کے نبی علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے. فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور یہ سورت پڑھ کر سنائی، والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ضحیٰ کی قسم، اور فرمایا رات کی قسم جب وہ چھا جائے، ما ودعك ربك وما قلى. اے نبی جی آپ بالکل پریشان نہ ہوئیے، آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تسلی اور فرمایا کہ آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. بعض علماء نے والضحى واللیل اذا سجى کا ایک بڑا ہی خوبصورت ترجمہ کیا ہے. ضحیٰ کہتے ہیں دن کا وہ حصہ جب مکمل روشنی چھا جائے. آپ نے سنا ہوگا اشراق کی نماز، چاش کی نماز. اشراق کی نماز جب طلوع آفتاب ہوتا ہے تو ہم ادا کرتے ہیں. چاش کی نماز جب مکمل طریقے سے سورج نکل جاتا ہے اور مکمل دن ہو جاتا ہے، اس وقت 9:30 بجے ہم چاش کی نماز ادا کرتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اس والضحى کو، یعنی اس چاش کے وقت کو بعض علماء کرام نے بڑی اچھی توجیہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھاتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی سے، واللیل اذا سجى، آپ کے سیاہ
اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اللہ نے صاف اعلان کر دیا ہے کہ کبھی تمہیں مال کے ذریعے سے آزمایا جائے گا، کبھی تمہیں بھوک کے ذریعے سے آزمایا جائے گا، کبھی تمہیں تمہاری جانوں کے ذریعے سے آزمایا جائے گا۔ اللہ ہمیں آزما رہا ہے۔ میں ان کفار سے کہنا چاہتا ہوں کہ میرے رب نے مجھے نہیں چھوڑا، ہمارے رب نے ہمیں نہیں چھوڑا، اللہ ہمیں آزما رہا ہے۔ فلسطین میں جانوں کے ذریعے سے اللہ آزما رہا ہے۔ ماں ربنا آگے چلتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور فرمایا میرے نبی جی وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، حال تمہارا یہ جو حال ہے، یہ حال مستقبل، اس حال سے تمہارا مستقبل اچھا ہوگا۔ میری بات سمجھ لیں، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ اس وقت جو ظاہری مشکلیں ہیں، اس وقت جو ظاہری تکلیفیں تو آپ برداشت کر رہے ہیں، آپ برداشت کر رہے ہیں، آپ کا جو مستقبل آنے والا ہے وہ آپ کا مستقبل بہت اچھا ہوگا۔ خیر لک من الأولى۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی علیہ السلام کو خوش کر دیا فتوحات کے ذریعے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے مستقبل کو اچھا کر دیا۔ آپ کے زمانے میں صحابہ کے لوگ فوج در فوج آتے تھے، اسلام قبول کرتے تھے، اللہ کے نبی علیہ السلام کو خوشی محسوس ہوتی تھی اور فرمایا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ جب اللہ کے نبی علیہ السلام غمگین ہوئے اور آپ کے آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے تو اللہ نے جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ اے جبرائیل جاؤ اور پوچھو میرے نبی سے کہ وہ اتنا غمگین کیوں ہے اور آپ کے آنکھوں سے آنسو مبارک کیوں نکل رہے ہیں۔ اللہ ہر چیز جاننے والا ہے، کہ اللہ کو نہیں معلوم تھا، اللہ تو ہر چیز جاننے والے، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ امت کو بتانا چاہتے تھے کہ تمہارے نبی تمہارے لیے کتنا ہوتے، تمہارے نبی تمہارے لیے کتنا گڑ گڑاتے تھے، اللہ بتانا چاہ رہے تھے۔ تو اس لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آ کر پوچھنے لگے یا رسول اللہ پوچھتے ہیں کہ آپ اتنا غمگین کیوں ہیں، آپ اتنا غمزدہ کیوں ہیں۔ حضرت اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جبرائیل مجھے میری امت کا غم ستا ہے، مجھے میری امت کا غم ستا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام واپس آتے ہیں اور اللہ سے دریافت کرتے ہیں تو اللہ کہتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ اے نبی جی آپ غم نہ کریں، آپ قریب ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں۔ کہ کیا دیں گے؟ مال دیں گے، عہدہ دیں گے؟ نہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام کی خواہش یہی تھی کہ میری امت کامیاب ہو جائے۔ قیامت کا دن ہے، قیامت کا موقع ہے، حشر کا دن ہے، سارے لوگ پریشان ہیں۔ آدم علیہ السلام کے پاس جا رہے ہیں، نوح علیہ السلام کے پاس جا رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کے پاس جا رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے پاس جا رہے ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جا رہے ہیں۔ کہیں بھی کوئی سفارش کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے کہ خدا کا غضب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آتے ہیں، سفارش کی درخواست کرتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجازت لیتے ہیں، اللہ آپ کو مقام محمود عطا فرماتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام اللہ کی ایسی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، ایسی تعریف کرتے ہیں کہ نہ اس سے پہلے کسی نے ایسی تعریف کی، نہ اس کے بعد کوئی ایسی تعریف ہوگی۔ پھر اللہ کے نبی علیہ السلام سجدے میں گر جاتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ارفع راسک یا محمد، اے محمد اپنا سر اٹھائیے، سر توڑو، آپ پوچھئے جو آپ پوچھیں گے ملے گا، آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہم امتی اللہم امتی، یا اللہ میری امت میری امت۔ جب اللہ کے نبی السلام سفارش کریں گے، اللہ بتائیں گے نبی چاہیے جس کے دل میں جو کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو، جہنم سے ان سب کو نکال کر لائیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام جائیں گے، سب کو نکال کر لے کر آئیں گے، پھر آئیں گے سجدے میں گر جائیں گے اور اللہ کی تعریف بیان
اتاریے اور پوچھیے, آپ جو پوچھیں گے آپ کو ملے گا. پھر اللہ کے نبی علیہ السلام یہ ہی تذکرہ فرمائیں گے, اللہم امتی اللہم امتی, اے اللہ میری امت. اللہ فرمائیں گے چاہیے جس کے دل میں ذرہ برابر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو اس کو نکال لائیے. اللہ کے نبی علیہ السلام جاتے ہیں, سب کو نکال کے لاتے ہیں, پھر سجدے میں گر جاتے ہیں, پھر تعریف ہوتی ہے, پھر اللہ فرماتے ہیں یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھائیے اور شفاعت کیجیے, آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس وقت جائیے جس کے دل میں ذرہ برابر بھی, ذرہ آپ جانتے ہیں کہ ریت جو ہوتی ہے بالو کا جو ذرہ ہوتا ہے, اللہ فرمائیں گے اگر اس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہو آپ نکال کر لائیے. اسی کو کہا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ, حشر کے دن, قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے نبی علیہ السلام کو اتنا عطا فرمائیں گے کہ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ, آپ خوش ہو جائیں. میرے دوستو, ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ ہم کس کی امت میں ہیں, ہمیں ناز کرنا چاہیے کہ ہم کس کی امت میں ہیں, اور ہمیں کسے اپنا آئیڈیل بنانا ہے, ہمیں کس کا اتباع کرنا ہے, ہمیں کس کی اطاعت کرنا ہے. آج یہ دنیا غیروں کے ساتھ اختیار کرتی ہے, آج یہ دنیا نام پر اس طرح سے رہتی ہے, لیکن آج جو فیشن چل رہا ہے بچوں میں, بچیوں میں, اسکولوں میں, کالجوں میں, اور اسی طریقے سے اپنے گھروں میں, اپنے خاندانوں میں, ہمیں فیشن چاہیے غیروں کا, ہمیں دنیا داری ہمیں پسند ہے, لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کا اتباع ہمیں پسند نہیں. وہ نبی جو رات بھر ہمارے لیے گڑگڑاتے ہیں, وہ نبی جو ہمارے لیے قیامت میں سفارش کرنے والے ہیں, وہ نبی جو اللہ کے سامنے اپنے آنسو بہا رہے ہیں صرف اس بات کے لیے کہ یہ امت کامیاب ہو جائے, اور ہم ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی نافرمانی میں تلے ہوئے ہیں. ہم ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے سینے کو چھلنی کرنے میں لگے ہوئے ہیں, اور ہم ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کو تکلیف پہنچانے میں لگے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا قرۃ اعینی فی الصلاۃ, میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. میں پوچھتا ہوں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو پابندی کے ساتھ 5 وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں, جو نمازیں چھوڑ رہے ہیں وہ ظاہر سی بات ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کو تکلیف پہنچاتے ہیں. ہمارا ہر عمل, ہمارے تمام اعمال جمعرات کے دن عصر کی نماز کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں, اور اللہ کے نبی ہر ایک کے عمل کو دیکھتے ہیں. میرے عزیز طلبا, کتنی تکلیف ہوتی ہوگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے اعمال دیکھ کر, کتنی تکلیف ہوتی ہوگی اللہ کے نبی علیہ السلام کو ہماری نافرمانیوں کو دیکھ کر. اللہ کے لیے ان تمام چیزوں سے باز آ جاؤ, اللہ کے لیے ان تمام چیزوں کو چھوڑ دو. ہماری کامیابی صرف اور صرف اتباع رسول میں ہے. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, فقد فاز فوزا عظیما, بڑی کامیابی اللہ تبارک و تعالی عطا کرنے والے ہیں. آج کا یہ جو جلسہ سیرت النبی اور یہ تقریری مقابلہ, مجھے بڑی خوشی ہوئی یہاں پر پہنچ کر کہ الحمدللہ بچے بڑے ہی اچھے انداز میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی سیرت کو بیان کر رہے ہیں. مجھے امید ہے تمام سے کہ جو سیرت النبی کے بیانات تقاریر یہاں پر ہوئے ہیں انشاءاللہ صرف یہ کہنے کی حد تک نہیں رہیں گے, جو باتیں یہاں پر کہی گئی ہیں سب کے سب انشاءاللہ ان تمام باتوں پر عمل بھی کریں گے, اور انشاءاللہ اس کا اتباع بھی کریں گے, اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنتوں پر بھی عمل کریں گے. Okay, madam, look here.
Okay, sir, look here. फातिमा जहरीन Okay, madam, look here. बीबी हाजिरा सैयदा बानो Look here, look here. Wait. आपकी शाबाशी फरमाए Sir, look here. Okay. Sir, reloading. Sir. Okay, sir. Okay, sir, look here. करते हुए हमारी इस दावत में शिरकत फरमाकर हमारी इस दावत को एक जश्न और ममनून फरमाया। मोहम्मद सैफुल असलम का उनकी अमीर गहराइयों से और साथ ही साथ मैं मोहम्मद नियामतुल्लाह और इदारे की जानिब से बेहद ममनून और मशकूर करते हुए आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। जज़ाकल्लाह खैर। एक मेरा ही रहमत में दावा नहीं, एक मेरा ही रहमत में दावा नहीं, शादी सारी उम्मत के नाम सैना मुस्तफा जाने रहमत के नाम सैना उसमें बस में हिदायत पे काश महशर में जब उनकी आमद हो, और काश महशर में जब उनकी आमद हो, और भेजे सब उनकी शौकत पे नाम सैना मुस्तफा जाने रहमत के नाम सैना शम्ह बज़ में हिदायत पे मुझसे खिदमत के कुदसी कही हर मुझसे खिदमत के कुदसी कही हर मुस्तफा जाने रहमत के नाम सैना शम्ह बज़ में हिदायत पे يا رسول الله يا حبيب الله اسمع إنني فيك يوم مغرقون